उम्रे पर गई इन तीन बुजुर्ग पाकिस्तानी खवातीन को सऊदी अदालत ने 25-25 साल कैद की सजा सुना दी। इन तीन खवातीन के साथ दो मर्द हजरात भी शामिल हैं। एक शख्स जो कि इमाम मस्जिद है और दूसरा शख्स जिसका नाम है नैयर अब्बास, वो इन तीन खवातीन में से एक खातून का रिश्तेदार है। इन पांच लोगों ने ऐसा क्या जुर्म किया जिस जुर्म की पादाश में सऊदी अदालत ने इनको 25-25 साल की सजा सुनाई है। तफसीलात में आपसे शेयर करूंगा। इस वीडियो में अहम लेसन मौजूद है। जो लोग उम्रे के लिए जा रहे हैं खास तौर पर वो भी इस वीडियो को सुने, और जो मुस्तकबिल में उम्रे की अदायगी का इरादा रखते हैं वो भी इस वीडियो को जरूर सुने। और इसके अलावा ऐसे लोग भी हैं जिनको कुछ लोग उम्रे पर भेज देते हैं, यानी इलाके का जमींदार या कोई ठीक ठाक आदमी जो इलाके में जिसका बड़ा नाम है हर साल 4 से 5 अफराद को मुफ्त उम्रा करवाता है। वो लोग भी इस वीडियो को गौर से सुने जो मुफ्त उम्रे पर यानी किसी के दिए हुए पैसे पर उम्रे पर जाते हैं, लेकिन फिर उनके साथ क्या कुछ होता है ये भी सब चीजें इसमें मौजूद हैं। जनाब अली, एक खातून जिसका नाम है ज़ियारत बीबी, दूसरी खातून अनवर बीबी, ये दोनों रिश्तेदार हैं। तीसरी खातून शमीम बीबी मोहम्मद रियाज जो इमाम मस्जिद है उनकी अहलिया है, और पांचवा शख्स नैयर अब्बास जो ज़ियारत बीबी का रिश्तेदार है। इन पांचों अफराद का ताल्लुक फैसलाबाद का जिला जड़ावाला के एक गांव से है। सदाम हुसैन जो कि इनके गांव का जमींदार था, बड़ा उसका नाम था, हर साल 4 से 5 अफराद को उम्रे पर भेजा करता था। हर साल 4 से 5 अफराद को मुफ्त उम्रा करवाया करता था। साल 2024 सितंबर का महीना इन 5 लोगों की किस्मत जागी। जमींदार ने कहा कि आप 5 लोग इस साल उम्रे पर जाएंगे। ये लोग खुशी से निहाल कि हम अल्लाह का घर देखेंगे, इबादत करेंगे। जनाब 30 सितंबर 2024 को इनकी फ्लाइट थी और 29 सितंबर को फैसलाबाद का जिला जड़ावाला से इस्लामाबाद पहुंचाया गया। ज़ियारत बीबी का बेटा जिसका नाम है इब्रार हुसैन, उसका ये कहना था कि मैंने ख्वाहिश का इजहार किया कि मैं अपनी वालदा को खुद इस्लामाबाद छोड़ कर आता हूं, लेकिन सदाम हुसैन ने कहा कि सारे अखराजात मैं बर्दाश्त कर जो रहा हूं, मेरा ड्राइवर इनको छोड़ने जो जा रहा है, तो फिर क्यों आप तकलीफ ले रहे हैं अपने आप में। बेफिक्र हो जाएं, तसल्ली में रहें, इनकी जिम्मेदारी मैंने ली है, सारी जिम्मेदारी बड़े अच्छे तरीके से निभाऊंगा। जनाब 29 सितंबर 2024 को ये फैमिली जड़ावाला से इस्लामाबाद पहुंच गई। लेकर जाने वाला शख्स जिसका नाम है इसरार, जाते ही इनको एक होटल में रखा गया। 30 सितंबर 2024 को इनकी फ्लाइट थी जो कि एयर सियाल की फ्लाइट थी PF 718। सुबह 6:10 पर जद्दा के लिए इन्होंने रवाना होना था। रात होटल में स्टे किया। अगले दिन 5 अफराद को जब इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर पहुंचाया गया तो अचानक से एक शख्स की आमद हुई जिसका नाम था गुल। गुल कहने लगा कि 20 साल बाद अल्लाह ताला ने मुझे औलाद जैसी नेमत दी है। मैं चाहता हूं कि जो लोग उम्रे पर जा रहे हैं मैं उनको नए जूते, मैं उनको नए सूट गिफ्ट करूं। तो जनाब इन 5 अफराद को उसने सूट दिए, जूते दिए, गले मिला और कहने लगा कि वहां जाकर आपने मेरी औलाद के लिए दुआ करनी है। लेकिन साथ ही साथ कुछ गिफ्ट पैक्स दिए और कहने लगा कि ये गिफ्ट पैक्स आपने सऊदी अरब जद्दा पहुंचकर एक दोस्त आएगा मेरा जो कि एयरपोर्ट से निकलते ही खड़ा होगा, उसके हवाले कर देने हैं। इन 5 अफराद ने लेने से इनकार किया, लेकिन साथ ही गुल ने सदाम हुसैन को कॉल की कि ये मेरा जो गिफ्ट है नहीं वसूल करे। तो सदाम हुसैन ने कहा मेरी बात करवाओ। बात की तो कहने लगा कि मैं आप लोगों को उम्रे पर भेज रहा हूँ, सारे अखराजात बर्दाश्त कर रहा हूँ, आप मेरे लिए इतना नहीं कर सकते। ये मेरा दोस्त है जो आपको अमानत दे रहा है, आप इसको रिसीव करें और जद्दा एयरपोर्ट पर 2 लोग बाहर खड़े होंगे, आपने उनके हवाले कर देना है। जनाब अली, वक्त जो के करीब था तो इन 5 अफराद ने फैसला किया ठीक है जैसे सदाम साहब कह रहे हैं हम कर लेते हैं। उन पैकेट्स को भी वसूल किया जो कि गिफ्ट पैक्स से। वसूल करने के बाद एयरपोर्ट के अंदर दाखिल हुए, ना किसी ने रोका। सब कुछ स्कैन होने के बाद ये 5 अफराद जहाज में सवार हुए तो जनाब ठीक 4 से 4.5 घंटे बाद ये जद्दा पहुंच गए। एक हफ्ता गुजर गया, 5 अफराद का अपनी फैमिली से राब्ता नहीं हो पा रहा था। एक हफ्ते बाद ज़ियारत बीबी ने अपने बेटे इब्रार हुसैन को कॉल की, पुत्र मैं जेल से हैगी हाँ, हम जो सामान लेकर आए थे उस सामान के अंदर मंशियात थी, जो जूते हमें दिए गए थे उन जूतों के सोल के अंदर मंशियात थी, जो पैकेट्स हमें दिए गए थे उन पैकेट्स के अंदर मंशियात थी। कुल मिलाकर ये 5 किलो 500 ग्राम मंशियात बनती है। हम 5 अफराद को पुलिस ने अपनी हिरासत में ले लिया है। इब्रार हुसैन पर यह कॉल किसी कयामत से कम ना थी। रोते हुए अपने रिश्तेदारों को बुलाया, सब इकट्ठे हुए, सदाम हुसैन के पास गए, जाकर कहा कि आपने ही भेजा था, ऐसा क्यों हुआ। सदाम हुसैन कहने लगा कि मेरे लिए सरप्राइजिंग है, ऐसा कभी भी नहीं हुआ, पहले भी लोग जाते हैं आ जाते हैं। लेकिन जब ये फैमिली वापस गई तो साथ ही तसल्ली सदाम हुसैन ने यह भी दी कि आप बेफिक्र हो जाएं, मैं रिहाई का बंदोबस्त करता हूं। जनाब इब्रार हुसैन अपने उन तमाम रिश्तेदारों को लेकर घर पहुंचा तो अगले दिन पता चला कि सदाम हुसैन अपनी फैमिली को लेकर गांव से कहीं और मुंतकिल हो चुका है, यानी उसने अपनी लोकेशन चेंज कर ली है और किसी ऐसी जगह पर चला गया है जहां ना गांव वालों को पता है ना किसी को
پتا ہے۔ ابرار حسین کے بقول اس واقعے کے بعد ہمارے گاؤں میں خفیہ ایجنسی کے کچھ لوگ آئے، آ کر تھانوں سے ریکارڈ حاصل کیا ہمارا، لیکن ایسا ریکارڈ کچھ بھی نہ تھا کہ جس میں پتا چل سکے کہ ہم منشیات بیچتے ہیں یا ہمارا منشیات کا کاروبار ہے۔ سعودیہ میں ان پر کیس چلتا رہا۔ 17 فروری 2025 کو سعودی عدالت نے ان پانچوں افراد کو 25 سال قید کی سزا سنا دی۔ اب دوسری جانب پاکستان میں ایف آئی اے جو کہ متحرک ہو چکی تھی اور مقدمہ درج کر چکی تھی، کس پر؟ صدام حسین پر، اسرار پر اور گل پر، جو تینوں لوگ مسلسل رابطے میں تھے۔ سب سے پہلے صدام نے کیا کیا؟ عبوری ضمانت حاصل کی فیصل آباد کی ایک سیشن کورٹ سے۔ پھر اس کے بعد اسرار کو جب پولیس نے گرفتار کیا، کہاں سے؟ لاہور ساندہ کی حدود سے۔ جناب علی کوئی 4 سے 5 ہفتے بعد جب ضمانت اس کی بھی کینسل ہوئی صدام حسین کی، صدام حسین کو بھی گرفتار کیا گیا، لیکن گل آج تک گرفتار نہیں ہو سکا۔ صدام حسین آج بھی لاہور کی کیمپ جیل میں قید ہیں، لیکن تیسرا شخص ابھی تک گرفتار نہیں ہو سکا۔ طلال چودھری صاحب کے بقول ہم نے کوشش کی ہے، ان پانچوں افراد کی رہائی کا ہم کر رہے ہیں کچھ نہ کچھ، لیکن سعودی عرب کے بھی کچھ رول ہیں، وہاں کے بھی کچھ قوانین ہیں۔ انشاءاللہ امید ہے کہ ان پانچوں افراد کو جلد رہا کروا لیا جائے گا، لیکن یہ کب ہوگا ابھی تک اس بارے میں کچھ نہیں پتا۔ پانچوں افراد کی فیملی کے لیے قیامت سے کم نہ تھی وہ خبر جب ان کو پتا چلا کہ ہمارے پیاروں کو 25 سال قید کی سزا سنا دی گئی۔ محمد ریاض اور ان کی اہلیہ شمیم، ان کے 2 معذور بچے ہیں، نیر عباس جس کے 3 بچے ہیں اور وہ گھر کا واحد کفیل تھا، 2 خواتین جن کی عمر 80 سال سے زائد تھی، یہ دادی ہیں، نانی ہیں، ان کا پورا خاندان ہے، لیکن اس وقت پانچوں افراد سعودی عرب کی ایک جیل میں قید ہیں اور ان کو 25 سال کے لیے سزا دی گئی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کب یہ رہا ہوں گے بھی یا نہیں۔ میری آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو کوئی مفت میں عمرہ کروائے تو خدا را اگر کچھ آپ کو لے کر جانے کے لیے کہے کہ یہ لے جائیں تو کبھی بھی اس آفر کو قبول نہ کریں۔ مفت میں عمرہ کروائے یا نہ کروائے، آپ کا قریبی رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو، اس وقت آپ بے ایمان ہو جائیں، اس وقت آپ کڑوا گھونٹ لے لیں، ناراض کوئی ہوتا ہے اس کو کر دیں، لیکن کم از کم یہ رسک نہ لے کہ آپ پاکستان سے سعودی عرب پہنچیں اور آپ کے پاس کچھ ایسی چیزیں موجود ہوں، آپ کو یہی پتا ہو کہ اس میں کچھ گفٹ پیکس ہیں، لیکن وہاں چل کر پتا چلے کہ گفٹ پیک نہیں بلکہ منشیات تھی۔ اب جناب لاہور ہائی کورٹ میں صدام کے وکیل نے ضمانت کے لیے درخواست دائر کی ہے کہ صدام حسین کا کوئی ایسا ماضی کا ریکارڈ نہیں ہے، اس نے پہلے بھی کئی لوگوں کو عمرے پر بھیجا ہے، واپس بھی آئے ہیں، لیکن اب کی بار جو لوگ گئے ہیں واپس نہیں آئے۔ ایف آئی اے نے جو تحقیقات کی ہے، تینوں لوگ مسلسل رابطے میں تھے۔ ایک اور ایف آئی اے کو کلو ملا جس میں صدام حسین نے نیر عباس کو چیٹ کی، اس کے ساتھ بات کر رہا تھا کہ جو آپ کو پیکٹس ملے ہیں اسی کے حوالے کرنا، جن کے بارے میں آپ کو بتایا گیا ہے یہ امانت ہے، آپ نے کسی اور کے حوالے نہیں کرنی۔ تو جناب اس لیے عمرے پر جانے سے پہلے ان چیزوں کا خاص خیال رکھیں۔ کوئی رشتہ دار ہو، عزیز ہو، دوست ہو، کچھ بھی ہو، آپ ان کو صاف انکار کر دیں، چاہے وہ میڈیسن ہو، چاہے وہ کچھ بھی ہو، کہ ہم نہیں لے کر جا سکتے، ہمارے لیے مسئلہ کھڑا ہو جائے گا۔ اب یہ 5 لوگ جن کی فیملی اس وقت تڑپ رہی ہے، نیر جس کے 3 بچے اپنے باپ کی راہ تک رہے ہیں، اور جو 2 معذور بچے ہیں امام مسجد کے اور ان کی اہلیہ کے، وہ اس وقت اپنے ماں باپ کی راہ تک رہے ہیں۔ انور بی بی اور زیارت بی بی کے گھر والے بھی اپنی ماں کے، اپنی دادی کے، اپنی نانی کے، اپنی بہن کی راہ تک رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جلد ان کو رہائی نصیب کرے۔ اور اس وقت دونوں ملزمان کیمپ جیل میں تو قید ہی ہیں، لیکن طلال چودھری صاحب کے بقول ہم نے سعودی حکومت کو بتایا ہے کہ ملزمان ہم نے گرفتار کر لی ہیں، یہ لوگ بے قصور ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کب سعودی عدالت، سعودی حکومت ان کی اس بات کو تسلیم کرے، کیونکہ ان کی فیملی کی جانب سے تو شاہ سلیمان کو بھی خط لکھے گئے کہ خدا را ہماری فیملی کو، ہمارے لوگوں کو رہا کر دیں۔ ان کو جھانسے میں لایا گیا، وہ تو مفت عمرے کے لیے جا رہے تھے کیونکہ ایک گاؤں کے زمیندار نے کہا تھا کہ میں ان کو مفت عمرہ کرواؤں گا۔ تو جناب علی رائے کا لازمی اظہار کیجیے گا کہ ویڈیو کے آخر میں آپ کیا کہنا چاہیں گے۔ تو خدا را اس ویڈیو کو میکسیمم لوگوں سے شیئر کریں، پیغام پہنچائیں کہ کبھی بھی ایسا کام نہ کریں۔ میزبان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔